बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सबसे पहले तो मैं ताजर बरदरी और ये सारे जो आप आगे बच्चे बड़े हमारे बुज़ुर्ग हमारे मशरान जो इकट्ठे हुए जिन्होंने इस फंक्शन को इस त्यौहार को जो 14 अगस्त का एक्चुअली त्यौहार है और वो 14 अगस्त वो दिन है जब पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया, जिसकी वजह से आज मैं और आप यहाँ पे आज़ादी के साथ अपना आज़ादी का दिन मना रहे हैं। आज आप देखें, ये देखें, इस चीज़ को देखें, फील करें कि वो आज़ादी का दिन कश्मीर किस तरह मना रहा है, फ़लस्तीन अपना आज़ादी का दिन कैसे मना रहा है, अफगानिस्तान में क्या हाल है, शाम में क्या आज़ादी का दिन कोई मना रहा है, लीबिया में क्या कोई आज़ादी का दिन है। वो टोटल ऑक्यूपाइड हैं, उनके ऊपर दुश्मन आए हुए हैं और उधर उनकी फ़ौज का सही न होने की वजह से ज़ाहिर ऑफिस फ़ौज नहीं थी, उन लोगों को नुकसान हुआ और आज उनके मुल्क जो है कब्ज़े में है। यहूद और नसारा ने उनके मुल्क के पक्के पंजे गाड़ के ऐसे बैठे हुए हैं। ये आज़ादी बड़ी नेमत होती है और इस आज़ादी के लिए हमारे कायद-ए-आज़म ने, अल्लामा इकबाल ने, उनके तमाम जो रफ़क़ात थे उन्होंने बड़ी कुर्बानियाँ दी और उन लोगों ने उस वक्त कुर्बानियाँ दी जिनको अंग्रेज़ों ने गन्नों के आगे रख के इवन फायर किया जब मुसलमान इकट्ठे होते थे और पाकिस्तान का नारा मारते थे। जैसे हमारे कश्मीरी भाई अभी एग्जैक्टली वो जंग लड़ रहे हैं जो ऑलमोस्ट 1947 में जो हमारी आदत थी कि क़यादत तो हमारी थी लेकिन अंग्रेज़ और ये बनिया मिला हुआ था और वो पाकिस्तान बनाने के मूड में नहीं थे। वो तो एक मुत्तहिदा हिंदुस्तान बनाना चाहते थे। तो मुत्तहिदा हिंदुस्तान जो है वो उनका ख्वाब था, अखंड भारत इसका ख्वाब है, इस मोदी का ख्वाब है अब भी। इसीलिए उसने कश्मीर को ज़म किया और वो कहता है कश्मीर आज़ाद कश्मीर भी हमारा हिस्सा है, GB भी हमारा हिस्सा है, पंजाब भी हमारा हिस्सा है। अब उसे ये नहीं पता कि इंशाल्लाह उस मोदी को ये नहीं पता कि ये जो मुल्क है ये कोई वाहिद एटमी कुव्वत है, इस मुल्क की एक बेहतरीन फ़ौज है, एक बेस्ट एयर फोर्स है, हमारी नेवी है, हमारे पास एटमी मिज़ाइल है अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे बढ़ के हमारे पास ऐसे अवाम है माशाल्लाह जो अभी अगर हुक्म मिले कि इंडिया के साथ जंग है तो आप सब तैयार होके तैयार हैं, बूढ़े तैयार हैं, बच्चे तैयार हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जो आपका जज्बा मैंने देखा पिछली जंग में जो कश्मीर के साथ हुई 27 फरवरी को हुई, जो आज आपका मैंने जज्बा देखा, जो रैलीज आपने निकाली, इससे साबित होता है कौम जिंदा है। हमें टेररिज्म से या ये बंदे कोई शहीद होने से हमारे मोराल पे कोई फ़र्क अल्हम्दुलिल्लाह ज़रा भी नहीं पड़ा। फिर दूसरी उनकी एफर्ट ये थी कि इस अवाम को, इस कबायली अवाम के लोगों को और ये जो FC है, ये जो आर्मी है, उसके ख़िलाफ़ आपस में इनको क्या कर दें, आपस में लड़ा दें, कोई ऐसी कहानियाँ बयान करें, दहशतगर्दी के पीछे वर्दी फलाना कोई PTM के नाम पे एक तंजीम बनी, तो उसका भी अल्लाह ने बेड़ा गर्क किया, उसकी शिकस्त हुई और आज उसका नामों में से नाम इंशाल्लाह कोई नहीं है। जो फ़ौज को गालियाँ दे रहा है, आपकी ISI को गालियाँ दे रहा है, वो आपका साथी बिल्कुल नहीं है। ऐसे लोगों की शर से बचें। कायद-ए-आज़म ने 3 उसूल बताए थे। उन्होंने बताया था अगर इस पाकिस्तान की सलामती ज़िंदा रहेगी, पाकिस्तान सलामत रहेगा तो 3 चीज़ों पर ज़िंदा रहेगा, यूनिटी, फेथ और डिसिप्लिन। यानी उसका तर्जुमा मैं करूँ तो उसमें है इत्तेहाद, यकीन और तंजीम, यकीन मौक़म और तंजीम। इत्तेहाद मीन कि हमने पाकिस्तानी फ़ौज, पाकिस्तान की अवाम, चाहे वो फाटा की अवाम है, चाहे वो कराची के है, चाहे वो बलोचिस्तान के है, जो भी है, ये अवाम और फ़ौज ने मिल के सारी की सारी जंग लड़नी होती है। केस जब इंडिया आता है या कोई भी दूसरा मुल्क हम पे हमला करता है, जैसे मुल्कों में हुआ है, उनकी फ़ौज अब तो उनकी फ़ौज ही नहीं थी। अगर फ़ौज थी तो उनके लोग उनके खिलाफ थे, बिकॉज फ़ौज ने जुल्म किए थे खामखा। जब सदाम हुसैन था तो आपको पता है उसको क्या, शाम में एक बंदा था तो उसने अपने लोगों में चढ़ाई कर करके एयरफोर्स मार के अपने लोगों को बर्बाद कर दिया। आपकी जो फ़ौज है, पाक फ़ौज है अल्हम्दुलिल्लाह, वो आपकी रोडें बना रही है, आपके लिए कैडेट कॉलेज बना रही है, आपके लिए पब्लिक स्कूल बना रही है, आपके लिए दिन रात चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, हम सारे एफर्ट कर रहे हैं कि ये जो प्रोग्राम आ रहे हैं रिहेबिलिटेशन वाले, आपके मैंने उसको पता है, पीछे चीफ सेक्रेटरी ये सब लोग लगे हुए हैं कि किस तरह वो NFC जो अवार्ड है, जो हमारी पे नहीं बढ़ी, आर्मी की पे चीफ ने सिर्फ इससे नहीं बढ़ाई कि फाटा के लोगों को क्योंकि पैसा चाहिए, 100 अरब रुपये चाहिए, तो हमारे फ़ौज की पड़े इस दफ़ा ना बढ़ाएँ। हमारी पे एज ए ब्रिगेडियर मेरी कोई तनख्वाह नहीं बढ़ी, टैक्स लगा हुआ क्योंकि कम होगी। हमें उसका कोई अफसोस नहीं है कि हमारा अगर पैसा आपके ऊपर लगे और आपके बच्चे स्कूल में जाएँ, आपकी सड़कें बने और आप अमन हो और आपका इलाका तरक्की करे। अब ये है कि ये जो 14 अगस्त है, ये ऐद तजदीद भी होता है कि ये जो 14 अगस्त का दिन है और इसको मज़ीद अगर देखा जाए तो 27 रमज़ान मुबारक की रात थी एक्चुअली, ये रात को साइन हुआ था, इसीलिए हम 12 बजे रात को पटाखे आप छोड़ते हैं, रात को तकरीबात होती है सारी। तो 27 रमज़ान मुबारक की रात मैंने आपको पहले ही बताया था, कई दफ़ा बता चुका हूँ। 27 रमज़ान मुबारक की रात या तो कुरान इस दुनिया में उतरा, अल्लाह ने उतारा लोहे महफूज पे और 23 साल की अरसे में नबी पाक ने दुनिया मक्का और मुकरमा में पेश सहाबा को आगे वो आया और उन्होंने उसको आगे पेश किया। या दूसरा ये मौजूदा हुआ है कि 27 रमज़ान मुबारक की रात आपके पाकिस्तान साइन हुआ, पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पे आया है। ये तो एक दुश्मन भूल जाए, उसने ट्राई भी की, 27 फरवरी को भी आए और उसके बाद जो उनको हमने चाय शक्ला के फारिग किया, ज़ाहिर है वो तो छोटी जंग थी, छोटी जंग में हमारा
لیکن اگر اس کا موڈ ہے ابھی یہ کشمیر میں جس طرح ظلم کر رہا ہے اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں ظلم کر کے کشمیریوں کو نسل کشی کروں گا، کوسوو کی طرح، کانگو کی طرح، مطلب یہ کشمیری اٹھیں گے نہیں یا پاکستان بولے گا نہیں یا ہم سوئے رہیں گے، تو یہ اس کی بہت بڑی غلطی ہے اس مودی کی. اس کو یہ نہیں پتا کہ ایٹم بم جب تیار ہے ہمارا تو کسی ملک کے لیے تیار ہے، اور وہ تیار ہے اسپیشلی وہ اس انڈیا کے لیے تیار ہے. اور اگر اس کے علاوہ دوسرا اگر اسرائیل یا اس کے ساتھ کوئی اور ملک ہے تو ہماری رینج الحمدللہ انہوں نے ساری کی ساری کور کی ہوئی ہے. انڈیا کی تقریباً 25-30 شہر ہماری تمام ایٹمی میزائل کے زد میں ہیں. لیکن بقول عمران خان کی یہ وہ جنگ ہوگی جس میں دونوں لوز کریں گے کیونکہ دونوں ایٹمی فار ہیں. تو ادھر ایٹم بم آیا تو ہماری بھی شہر 2-4 ہو جائیں گے، ادھر ایٹم بم گیا تو اس کے تو کافی سارے شہر اڑ جائیں گے، اور انڈیا بالکل ہی گوڑے گٹے اس کے ڈاؤن. تو کہنے کا مقصد ہے جنگ سے ڈرتے نہیں ہیں، لیکن جنگ کی دعا اس لیے نہیں کرنی چاہیے کہ دونوں ملکوں کیا ہے ایٹمی ملک ہے. لیکن جہاں تک تعلق ہے کشمیر میں ظلم کی انتہا جب ہوتی ہے تو کشمیر تو اٹھ گئے ہیں وہ تو ان کو تو آپ ضرورت ہے ہماری سپورٹ کی، آپ کی، فاٹا کی، ہماری عوام کی. یہ جو آپ نے آج سارا فنکشن کیا کشمیر کے آلموسٹ کشمیر کے نام پہ، کشمیری کو ایک تو بھولنا نہیں ہے. اپنی نمازوں میں دعا کریں، اللہ سے کوئی دعا کر سکتا ہے وہ دعا کرے. ہم کوئی فوج ایکشن کر سکتی ہے ایکشن کرے گی، رائٹ. کچھ لوگ بیچارے بوڑھے ہیں ہمارے، وہ دعائیں کریں اور اپنے آپ کو اس آخری جہاد کے لیے ضرور تیار کریں، آخری جنگ کے لیے ضرور تیار کریں جو انڈیا کے ساتھ ہماری شور شاٹ ہونی ہے. اس پہ کوئی شک ذرا بھی نہیں ہے. اور یہ بھی اب پنگے کریں گے، یہ جو افغانستان ہے انڈیا کیونکہ ادھر بھی آیا ہو تو یہ بھی کچھ تھوڑے سے ادھر اس بارڈر کو ڈسٹرب کرنے کی کوشش کریں گے. انڈیا ایسٹرن بارڈر پہ آئے گا یا LOC پہ ہمارے اوپر کوئی حرکت کرے گا، چھوٹی موٹی کوئی سرجیکل اسٹرائک کرنے کی کوشش کرے گا. یعنی وہ ذرا بھی کوشش کرے گا تو اس کا حال بہت برا ہونا ہے. 27 فروری سے بہت زیادہ برا حال ہونا ہے، بیکاز اس وقت تو ہم اتنے تیار نہیں تھے، اب ہم بھی بہت زیادہ تیار ہو چکے ہیں. اور حق ہوتا ہے، قرآن میں اللہ کا فرمان ہے وجعل حق و وضاق الباطل ان الباطل کان زہوقا. یہ حق جب آ جاتا ہے تو باطل کیا ہے مٹ جاتا ہے. بے شک باطل ہی مٹنے کے لیے اللہ نے بنایا، اور اللہ کی مدد آبویسلی ہمارے ساتھ ہے. ہم نے صرف آپس میں ایک رہنا ہے. ہم نے یہ دشمن کی باتوں میں نہیں آنا. یہ سوشل میڈیا میں شروع ہو جاتے ہیں یہ PTI اور اس کے ساتھ پیچھے ایجنڈا ہے. کچھ اینکر ملے ہوتے ہیں، پیسے ملتے ہیں، ڈالرز پہ لوگ بک جاتے ہیں. آپ کو پتہ ہے پیسے پہ لوگ اپنا ایمان دین بیچ دیتے ہیں. لیکن نہ آپ کی فوج بکنے والی ہے الحمدللہ. وہ 2-4 بکنے والی تھی، ان کو ڈیتھ سینٹینس ہوئی. آپ کو پتا ہوگا ایک لیفٹیننٹ جنرل تھا، ایک بریگیڈیئر تھا جو اسپائی کر رہا تھا، تو الحمدللہ پھٹے پہ چلا دیا. ان کو موت کی سزا دی ہے غداری کے مقدمے میں. تو وہ غداری میں تو موت کی سزا ہے. تو آپ سب سے یہی میری التماس ہے کہ آپس میں کیا رہنا ہے، بالکل ایک رہنا ہے. اپنی صفوں میں مت گھسنے دیں. دہشت گرد آتے ہیں، آئی ڈی لگا دیتے ہیں، آپ کے پاس ہی رہتے ہیں. کوئی اس کو کھانا پلا رہا ہوتا ہے، کوئی پانی پلا رہا ہوتا ہے، تو وہ تو ان لوگوں کو تو ہے ہم انشاءاللہ دیکھ رہے ہیں. ان کو چھوڑیں گے تو بالکل سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. جو ہماری گاڑیاں اڑا رہے ہیں، ہمارے بندے شہید کر رہے ہیں، بارڈر پہ اٹیک کر رہے ہیں، تو وہ تو ہماری ہٹ لسٹ پہ ہیں بندے، اور ان کو بالکل نہیں چھیڑیں گے. بٹ خواہ آپ کو چھیڑیں، آپ ان کو چھوڑیں گے نہیں تو آپ کو چھیڑیں گے نہیں جو بندے ہمارے ساتھ ہیں، جو ہر مشکل میں ہمارے ساتھ ریلیاں کر رہے ہیں، ہر مشکل میں ہماری گاڑیاں یوز کر رہے ہیں اپنے خرچے سے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے یونٹی رکھنی ہے. یونٹی، فیتھ اور ڈسپلن جو قائد اعظم نے ہمیں سکھایا ہے. جب پاکستان کی عوام اور فاٹا کے عوام اپنی فوج کے ساتھ ہیں، ہمیں انشاءاللہ کوئی ڈر یا کوئی فکر رشتہ انشاءاللہ. دشمن آئے جو مرضی آئے، افغانستان آئے ادھر سے، انڈیا ادھر سے آئے، اسرائیل آئے، جیسے بھی آئے، ہماری ایئر فورس ہے، نیوی ہے، آپ سارے عوام گراؤنڈ پہ لڑنے والے ہیں. آپ کی دعائیں بڑی ہیں ہمارے ساتھ، بڑا ساسا ہے ہمارا. وہ کوئی فوج سے نہ ڈرنے کی، دشمن سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن تیاری رکھنے کی ضرورت ہے، کیئرفل رہنے کی ضرورت ہے. اپنے گارڈ آن رکھنے کی ضرورت ہے، گارڈ ڈاؤن نہیں کرتے. اور اسپیشلی باجوڑ میں کیونکہ دہشت گرد آ رہے ہیں، دہشت گرد بھیجنے والا انڈیا ہی ہے، را ہے، NDS ہے، اور یہ دشمن کی یہ CIA ہے اور موساد ہے سارے. تو آپ نے صرف اپنی بارڈر سے جب کراسنگ ہوتی ہے اور آپ لوگ ادھر بندے آتے ہیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کون آپ کے لیفٹ رائٹ گھوم رہا ہے، کس کا موڈ ہے آئی ڈی لگانے کا، میری گاڑی پہ، آپ کی گاڑی پہ، کسی کی گاڑی پہ. تو اس کو تو ہم نے بالکل چھوڑنا ذرا بھی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا اس کو چھوڑا، بیکاز وہ اپنے اس سے فارغ ہو گیا. اس کا کلمہ جو ہے اس سے نیچے کلمہ ذرا بھی اس سے نہیں ہے. وہ ظاہر مسلمان ہے، ایکچولی ان کا اداکار ہے، خارج ہے، فسادی ہے، اس کو آپ جو مرضی نام دیں، مطلب دہشت گرد ہے جو بھی ہے. اس کی تو معافی سوال ہی پیدا نہیں ہوتی. جس نے لیویز اڑائی ہوئی، جس نے ہماری آرمی اڑائی ہوئی، آپ کے بشران اڑائے ہوئے، یہ کھڑا ہے اس کے باپ کو شہید کیا ہوا. ادھر کئی بچے ہیں جن کے باپ کو شہید کیا ہوا ہے، ڈرون نے، انہوں نے انڈیا کے ساتھ مل کے پڑھا. تو میرا ایک ہی لیسن ہے، آپ سب کے لیے ایک ہی لیسن ہے سیکٹر کمانڈر کے. ہم سب نے مل کے جنگ لڑنی ہے. اکیلے جنگ نہ کوئی سیکٹر لڑ سکتا ہے، نہ فوج لڑ سکتی ہے، اسپیشلی اس دشمن کے خلاف جو نظر ہی نہیں آ رہا. سمجھیے کہ نہیں؟ اس کے لیے تعاون کرنا چاہیے. آپ اس پہ ایکا رکھیں. آپ کے مسائل جو DC صاحب ہیں، ہم ہیں، MNA ہیں، چھوٹے چھوٹے مسئلے ڈسپیوٹ لگے رہتے ہیں کہ یہ زمین کا مسئلہ ہے، یہ قبضہ ہو گیا، یہ مجھے کوئی مائن نہیں کھلی، یہ کوئی رشوت لے رہا ہے. وہ ایک نظام ہے ہمارے ملک میں. وہ نظام تو ٹھیک نہیں ہوا. وہ تو رشوت تو چل رہی ہے کراچی سے لے کے تو تورخم تک. کراچی بیٹھے ہوئے کچھ افسر جو رشوت لے رہے ہیں، کچھ افسر بڑے ایسے ہوتے ہیں جو آپ کی بات سنتے ہیں اور آپ کے مسئلے اسی وقت حل کر دیتے ہیں.
तो उसका तरीका ये होता है कि छोटा सा जिरगा करें, कभी डीसी के पास चले गए, कभी मेरे पास आ गए। अब आपके MP हो चुके हैं, दोनों बड़े अच्छे MP हैं, 3 बड़े अच्छे MP हैं, क्या आपको 2 MLA माशाल्लाह, आपकी भी आवाज़ असेंबली तक पहुँच सकती है। तो छोटे छोटे जिरगे करके इनके पास जाया करें और अपने मसाइल इनको बताया करें। और ऑब्वियसली आपके मसाइल हल करना सबसे पहले किसका फ़र्ज़ है? जिन लोगों को आपने वोट दी, जिन लोगों को आपने ट्रस्ट दिया, जिसकी वजह से असेंबली में जाके बैठते हैं और आपको रिप्रेजेंट कर रहे हैं पार्ट। तो आपके MPAs, आपके MLAs, आपके DCs, आपकी ज़ौबिया, इवन आपका सेक्टर कमांडर, हमारी जो फ़ौज है वो सब आपके टैक्स से पल रही है, आपके टैक्स से तनख्वाह दे रहे हैं हम आवाम। तो आपका तहफ़्फ़ुज़ करना हमारी ड्यूटी है, आपके मसले हल करना इनकी ड्यूटी। जिस बंदे की जो ड्यूटी है, जिसने हलफ उठाया उधर असेंबली में कि मैं अपने मतलब ये करूँगा वो करूँगा, तो उस हलफ की पासदारी हमने रखनी है हर सूरत। अब उस हलफ को जो डिस्टर्ब करेगा वो फिर अल्लाह को खुद ही जवाब देगा। तो इसके साथ हम दुआ करते हैं कि अल्लाह हमारे मुल्क की हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला हमें भी ऐसे ही एक रखे जैसे आज हम इकट्ठे हुए सारे, हमेशा ऐसे ही इकट्ठे रहे, चाहे वो अमन है चाहे जंग है। तो अल्लाह ताला हमें कामयाब करे। और इस दुआ के साथ मैं आपसे रुखसत चाहूँगा, मेरे फ्रेंड नमाज का भी टाइम है और शाम को मेरा क्रिकेट मैच भी है, वो भी चल रहा है। तो जज़ाकल्लाह, और आपको बड़ा शुक्रिया बुलाने का। अल्लाह हाफिज़, तौफीक भी देता है। अल्लाह। पाकिस्तान पाकिस्तान पाकिस्तान, पाक फौज, पाक फौज, पाक फौज, तकबीर, पाकिस्तान, पाकिस्तान, कश्मीर बढ़ेगा, कश्मीर बढ़ेगा, कश्मीर बढ़ेगा, कश्मीर से हमारा रिश्ता क्या? माजरत हमको। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नगमा जाफरी और आज आपको मैं हबीबुल्लाह मशाल के YouTube चैनल HMPK के बारे में बताना चाहती हूं। दोस्तों, इस चैनल पर बहुत अच्छी वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी, तो अभी सब्सक्राइब कीजिए इनके चैनल को और धूम मचा दीजिए।